जिलानी साहब का मकान है, उसके पीछे एक खोड़ी थी, उसके बटो धोवा जी जगह रशीद साहब तो बाबा साहब और कहें कि मैं फकीरा मोहम्मद से लिया था, मेरा था तले दो इस आला उस रकाब की रीढ़ गई आला, तो वे तरह था तो वे इंग्लैंड का था। मैं क्या मामा ये तारल नहीं है कि मैंने दे तो मैं खोल के उस नेहरा के बीच में लाया था, तो वे रकाब भी समझो 90 साल के करीब हो गया उन्होंने। सुभान ना 90 साल नहीं जी 77 मेरी उम्र है, 77 साल 78 हो गया उन्होंने। अच्छा जरा बाल मुबारक था अंदर रखा हुआ जी उनको तुम सुनाना चाहते कि फिर भी तुमने वहाँ लाया? मैंने दरवेश साहब नहीं किया, वह गल बिसल इधर से उठा के हम इधर रखेगा इस सफा में किसी जगह, ये वापस इधर ही आता है। सुभान अल्लाह। मुँह जो बेतकल्लफ था इस नाल दरवेश साहब नाल, तो मैं उसने क्या हाँ आता है, उसने भी इत उतारा इस जगह पे जी जाके इत रखा, उसने क्या आँख खोल के देखो, मैं क्यों मेरी आँख खुली है, हाँ तुम किधर समझेगा मेरा बात, आँख खोल के देख। मैं देखा किधर रखा है मुझे इस तरह करके उसने बंद करके उसके ऊपर गुलाब चाड़ियो, गुलाब चाड़ के मैं कुरान शरीफ रख चुका, धीरे धीरे उसने क्या आज कुरान शरीफ को ना खोलिया, तो बाल इस जगह देख सूरत तो खात्मा होते उसी जगह के बीच, और दो बाल इसमें भी जाओ देखो इस वक्त भी दो बाल उसको इस तरह मुड़े में अल्लाह का जिस तरह या हु की या होवे इस तरह। सुभान अल्लाह इस वक्त भी देखो, और उन्होंने तम इस सफारे में किसी जगह रखो, 24 घंटा बाद देखो खोलो उतरे होएगा, उससे पीछे में कई बार यह तजर्बा किया। सुभान अल्लाह। हज़रत तुमने पहला गुफ्तगू करता मैं इशारा फरमाया तो कि कुछ और गल जी है वे इस मस्जिद के मुतल्लिक इस वरांडा के मुतल्लिक जी है वे कि इसको यकीनन एक एक पत्थर एक एक लकड़ी जी है उसके पीछे एक तारीखी पस मंजर है। ये जो दरवाज़ो है बड़ो दरवाज़ो है जो उसके ऊपर निकी निकी लकड़ी जी है वे ठोकी हुई है बिथा के पीछे, इसको पस मंजर। हाँ जनाब, उसको वाकया इस तरह हुआ है कि यह मस्जिद शरीफ बनी तो बाबा जी साहब इसके अंदर रहते रहे था, इस दरवाजा के ऊपर ये गज नहीं था लगा हुआ लकड़ी का जी, इनका भी तुम बेत थी, तो बर्फ थी बड़ी सख्त, माँ को महीनों दो, तो बाबा साहब और अपना कागज लिखन शिखन के बगैर इससे सोए नहीं था हमें, तो वे बड़ी देर नाल सोए था 12 बजे 1 बजे, तो उन्हें मस्जिद में इस लड़ी का भी तू निकल के इस लड़ी को एक डेरा हुआ तो उसमें वे रहे था, उसका भी तू निकला तो निकल कर देखे तो इस तंदूर के नाल जी वह पार कंध लगे जी, वो तो थोड़ा दूसरा रंग का मुकाम था, उसके नाल उन्होंने एक लो लगी ऐसी जैसी या सख्त तेज बैटरी की हुए या किसी जगह तो सूरज की ये साझी हुए या कुछ उसमें गैस वगैरह इस कहीं को इस पर से कुछ भी नहीं था, ये जल्दी होता है कि या कैसी है दो, और लोग दो जगह बैठ लगे, इन्होंने देखा था मस्जिद का दरवाजा थे या लो आ गए, ये जाए मस्जिद का दरवाजा के कोल तो ये उस जिरदा का भी तुम जी ये दिर्द है इसका भी तुम वे देखें थे अंदर जिस जगह ये तख्त लाया हुआ ये बैठे बुखारी का यह जगह, इस जगह के बेचो एक हस्ती बैठा हुआ है जिनकी जमीन का कोड़ाते भी वजूद का कोड़ाते भी वे नूरी शाह जी वे सूरज की तरह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो बाबा जी साहब रंगा इस तरह से ऊपर वाशाल, तो बाबा जी साहब खड़े हैं तो वे या अपनी नात पढ़े या रसूल अल्लाह करन दाइयां मेरे बाबल तेरे दड़ दाइयां या रसूल अल्लाह पुकारा हूँ पहुँच या हामी गमखारा, इस तरह जी नात इस रात कबीरी शरीफ में लिखी हुई है। वाह के ये दौड़ के गया इन्होंने पीर इमरान शाह ने,
آنے نے جیسا انہوں نے دیکھا ایسا وہ لاٹ پوچھ گئی تو بابا جی صاحب انہوں نے شور لایا کون ہے تو یہ نس گیا ڈر یہ نس گیا تو یہ ایک موجو پھر اس کے بیچ صبح بابا صاحب انہوں نے اس جرم بچ پکڑ لیا کہ جو میرا پوت اس سعید نے میراث لے کے آ کے میں نے مارا سو جی اس کے کول پیسے ہیں بابا صاحب بڑا غمزن ہویا بڑا پریشان ہویا سب کچھ ہویا لیکن آخر بابا صاحب انہوں نے وہ گل کہنی پئی کہ حضرت ہوں اور کہیں گل واسطے نہیں آیا تو گل یاد تو بابا صاحب کلام فرمائیں گے بابا جی صاحب اس وقت ایسا جیسا کسی کا تمتازہ بھی تم کہیں کسی کی چوری کر کے دوسرے کو ایسا کچھ ہو گیا گھڑی رہ گیا تو فرمان لگا دادی امر نے بھی تو بابا صاحب نے بھی تو ادھی اور بھی تو ملے لانگری نے بھی پیر عمران شاہ نے بھی کہ خبردار جو پیٹ کسی نے دے میرے نہ وعدہ کرو میری زندگی میں نہ کہیے تو بابا صاحب کہیں گے ہم نے شکر کی ہماری جان کے چھوٹی 4 سال کے بعد میں نے فرمان لگا میاں میں نے کوئی سنا تو اسی طرح برف انہیں کی اسرار شریف کا بھی تو یہ کئی شریف کے نال جو کچھ انہوں نے یا نعت تھی کہیں بھی بے سنائیں میں عرض کی کہ حضرت ڈرتن میں عرض کی کہ حضرت کیا واقعہ تو بابا جی صاحب نے فرمایا کیڑا واقعہ میاں تھے میں گھبرائی تھی کہ بے عرض کی حضرت وہ اس طرح کو بات ہے فرمان لگا ہوں کیا کروں تفصیل نال تھا غلام رسول کا کہا کہ بیسا ہے نا کرسی دیا تو بس تو کرسی آنا ہو تو انہوں نے کہا کہ میں وہ واقعہ پوچھے کہ ان کے کون تھا تو میں کو واقعہ تو یاد اس وقت فرمایا کہ جس کا ہوں گیت گاؤں تھو جس کو ہوں مراسی تو وہی تھا اور کون تھا اس جگہ اور کون سبحان اللہ سبحان بس اتنی کلام اس کے اوپر فرمایا پھر اس میں ایک مسجد شریف میں کئی کرامت ہوئی جس وقت پہلی بار بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہنچ کے بھی گیا تھا چودھری بلند خان صاحب نے چودھری غلام حسین صاحب نے یہ 7 آدمی ماما پانجا کلر کا چودھری بہادر علی صاحب اسلم صاحب کا نانا ہے جڑا یہ بیعت ہویا تھے انہوں نے صبح لسانے عرض کی کہ حضرت پونچھ کے اوپر خدا کی کائے ناراضگی ہے پونچھ کے بچ کوئی جوان نہیں دیکھتا پہلے ہی قبر پہ چلے جائیں جن کا ہوش نہیں لگا میں پونچھ بخار تاپنگ کی جگہ بن گئی ہے پونچھ کے بچ کوئی غلو نہیں پونچھ کے بچ تباہی ہے تو پونچھ کے واسطے سرن واسطے دعا فرمائی بابا جی صاحب نے دعا فرمائی تو فرمایا پونچھ پر خدا کو فضل ہو وہ اس پیر والے رستے گیا تھا اوڑی والے رستے آیا بیرام گلاتے پیر والے رستے کشمیر چودھری صاحب لسانہ آتے ہیں تھا کہ اس سال تمام چیز اتنا جوبن کے اوپر تیار ہوئی ہر فصل ہر ہر میوہ ہر دودھ والا جانور جس کی کائے نظیر نہیں تھی ملے تو سونا بنی ہوئی تھی یا سر میں اچانک ایسے ہی آن کے اناس پہ کہ جنو جنو اناس پہ مکئی تائیں کاغ سب کچھ دبا دیا ہم کو بڑا پریشان ہویا پورا پورا نہیں تھا نکل سکن چودھری بلند خان صاحب نے 2 آدمی چٹھی دے کے ایک پہ وہ ایک آیا تو دیگر نہ اس جگہ پر کل کے کول بابا جی صاحب اور مجموعہ ملن نہ گیا وہ انہوں نے پوچھا بھائی تم کت گئے کہ حضرت ہم پہنچ چودھری بلند خان والے انہوں نے خط کٹ کر وہ خط ادھی انہوں نے کیا پڑھ کے میں نے سنا انہوں نے پڑھے وہ خط فارسی بھی شعر بھی ہیں وہ خط اس طرح 2 انگلیوں میں پکڑے وہ
किसी ने कुछ नहीं किया, मुड़ आया मसीद के बाद रात तक तहजतन के वास्ते दरवाजा खोले। लांगरी ने डंड की, लांगरी ये तू रोटी लिया हथदारी, जड़ा चौधरी बुलंद खान का आदमी चलाया मैं उन्होंने लिया, वे आने फरमाया मेरा सलाम दियो चौधरी बुलंद खान। उन्होंने यह गल कही कि अल्लाह पाक ने मेरी अर्ज मंजूर की भी है, खुदा का अर्श के कोल हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह आगे रोडो अटकी, मेरा हुक्म होया कि हूँ हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह के कोल जे कुछ बर्फ के हेठ है वो दुगनो सोयो है, सारो कुछ भी नहीं घूमे हो, चाहो तो पकाओ तो खाओ तो माल न मीते हो, कुछ भी नहीं घूमे। अलबत्ता मैंने रजौरी हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह को फिर इसे पीर वाले रस्ते गया तो शादरा शरीफ जड़ा शादरा शरीफ कट्ठो तो संगाई का कट्ठा को जोड़ है, उठ फरमाया कि मेरी पालकी लाओ। हजारों आदमी था, पुंछ का भी था, रजौरी भी भरी भी लाया, तो उतों शादरा शरीफ वाला कट्ठा अगा हो गया। हर एक ने समझा कि वुदू वास्ते गए, बड़ी मदद हो गई ना आया तो हाजी साहब लाल आने तो बाबा साहब उन्होंने सलाह की कि पैर माथे लगे हुए, ये दो देखने न गया, अगर दो आदमी है चपड़ी एक सिल है उसके ऊपर बैठा, वह सिल मैंने बाबा साहब उन्होंने खुद जाके भी दसी, तो उठ बैठा हुआ एक आदमी मान गायब हो गया, दूसरा उठ के अंदर आया तो इन्होंने क्योंकि नाराजगी जाहिर की कि तुम क्यों आया, उनके हजरत हम इस डर से आए। अच्छा ओके, अले मीना किसी तरह के नाल पुंछ पुचाओ हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह कितने मिन गुनाहगार वास्ते तकलीफ तो उन्होंने मैंने हुक्म दिता है कि हूँ पुंछ की याद में एक दुआ मंगी आज, तो मैंने अले चाहो तो मैंने पुचाओ। उस वे पुंछ का रजौरी का लड़ाई हो गई तो पीर सुलेमान शाह ने कहा कि हजरत 7 बकरा हम लाल कर आया था, तो और भी हमें ना तो तुमने सुबह की रोटी उठ खानी है तो मखलूकात है लो क्या करे। वे था बड़ा जबरूत वाला, तो उन्होंने कहा पीरा ये गल मैंने इस वे ना तो मैं बुढ़ा नहीं तुम छिट के डक सकता। हाजी साहब इंगा आया तेरा घर के बिच फलानी फलानी निकी है ना लेके, हाँ हजरत फलाना फलाना है दिन में एक मौलवी महबूब शाह, हाँ हजरत है इस रोटी का पुर्जा उन्होंने किया न कल शादी करके दे के परसों मेरे को पहुंचा रही है, यही तो हाजी साहब उन्होंने किया चंगो रजौरी का लोगों ने कहा कि जे कुछ हूँ रजौरी वास्ते मांग चले हूँ वो अल्लाह ने कबूल कर लिया, मैंने पुंछिया ना इला वास्ते जान दिया, पुंछ रजौरी मेरी अपनी, जिससे फिर उन्होंने दराज न किया कि मेरा मिस्र जिस वेले यह गल उन्होंने फरमाई तो चाया वे तो आने तो फिर बाबा साहब और आया के नाल तो हूँ तो वे आया बाबा साहब उन्होंने मैंने लाल खान की मस्जिद बुफियाज दसी तो फरमाया कि इस मस्जिद के बिच नफल पढ़िया, नमाज पढ़ी, नफल पढ़िया और एक दरवाज़ा पे खड़ के रात को 1 बजे था या के तो ऐलान फरमाया कि अल्लाह पाक ने हजरत शाह गुलाम शाह बादशाह की और मेरी इस्तेदाद कबूल करके पुंछ के ऊपर अपना फजलों की बारिश कर दी थी, और पुंछ कदे किसी की मुताज नहीं रहते। इसके नाल एक और जहन में गाल आवे कि यो इलाको है जुड़ो जिस वक्त बाबा जी साहब रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले आया जी, उसके बाद पहला जड़ा लोग बैत होया उनका दस्त मुबारक वे इसे मस्जिद शरीफ के विच होया कि ना किसी ना जी पहला कश्मीर में पहुंच के बाबा जी साहब उन्होंने बाबा साहब उन्होंने की जुबानी दसिया
ये वो धारा को गए बाबा जी साहब और गए को पहुंच गए बैत हुए जरा पहला वे मरतोए हुए हैं पीछे जी 7 आदमी। वे कौन था? वे महमूद नाना और त्रै भाई, अब्दुल्ला काका और त्रै जाबिर अब्दुल्ला काका और उस्ताद गुआसी ते अब्दुल्ला काका हो ते दीने का वो तो है तरह से ना वो तो है इस हाथ तोड़ियां में ना सही है कि टिकी रहने तुम इसमें कुछ ना करो यो हम बाबा जी साहब की गल करो इसमें टिकी रहने दो तुम तो वो तो इसको कहना है अम्मा उड़ते हूँ तो बाबा साहब और गया कहीं मैं संग कोई टारा चाड़ होता तो चल बसी देखा जा हम ही तुम गया तो अम्मा और ने कहा तू नहीं चल सकती तो तुम बहस पारू जरिए एक लाभी भी आया हूँ उससे पहले मरतों पीछे गए हूँ मगर उससे पहले हूँ नहीं तो गया तो कहीं तो कोडंगे पर गया तो एक कट्ठा बड़ा सारा उससे उन्होंने पत्थरी है तो फरमाया कि इस जगह के बैत हुए हैं अब्दुल्ला का गागल दीने का को ते उस्ताद गुआसी ते बुलो यो काको ते नाना और ते उनका 2 भाई लालत मिश्र उस बैत में पहला आदमी जड़ा है इस इलाका में फिर बाबा जी साहब और उतरे था पार्लियामेंट ते दीने का को आसी है जड़ा वो प्रति बर्फ पे 2-2 का बर्फ के पे ताजतंग वक्त यो चाहते आने में तो जिस वेला वो कंठेरा ते आवे तो उसका जिक्र आवाज आवे तो लांगरी सोमवार के पे चाह कर तो कि दीने का को दूध लेके आते और हर रोज इस तरह करे सुभान या पार्ली ज़ैद शरीफ जी है उसकी कोई मस्जिद थी जी या मस्जिद ही थी ना छोटी जिसके बीच इस ना जाना मस्जिद थी ना ज़ियारत थी यहाँ एक कोठी थी इबादत की बाबा जी साहब रंगी इसको नाम मस्जिद रखे तो उसको नाम नहीं तो मस्जिद आप उसमें 4 साल रहे। अच्छा 4 साल जी फिर हजरत मियां मोहम्मद रुकन आलम का विसाल हो गया ये ताकि दूसरे या तीसरे साल अचानक ठंडी निकली तो उनका उनसे ही ठंडियों को बिठाओगे फिर कोई तो उसके नाम लामन का लोग मुला गाजी काका और मीने काका और ये लोग उस जनाजा ने मांग के ले गया कि हजरत तम नहीं रहता तो हम न तम इसमें इतना अल्लाह के वास्ते बस हम सारी बैठक वो तो फिर तारा दादा साहब रंगी भी ज़ियारत होता है और भी बड़ी बड़ी है मेरा परदादा साहब सारा परदादा साहब की भी ज़ियारत होता है फिर तो और कब्र हुई और या जड़ी कब्रों ते अगा जामा का कोठा ते अगा की या जिम्मी सारी है या भी इन्हों दी हुई थी जिसमें तरू ते भाई अब्दुल की ना भाई मजीदा की मधु मीरा वाली थोड़ी थी ये भाई अब्दू वाली थे भाई अब्दू वाली चिड़ी या लड़ी है या डोगी भी पगला पासा तक थी इसका भी तो हमने भी कहा आने हुए कोडंज को इसका या थी वो तो इसका भी तो हूँ जाके कोडंज की बट जाऊँ तो सिटी ते नाल दूजों की भी मालिश करूँ होंदा तो सिटियाँ वो तो एक और बड़ा मशहूर वाक़ो बाबा साहब ने भी फरमाया हमने भी कई दफ़ा बाकी का भी मालूमात वास्ते कि यह मस्जिद शरीफ जी है इसको तरले कोर है जो तरली मंजिल है जी इसके बीच जितनी गुंजाइश है इस वक्त उससे कई गुना लोग जिड़ा है वे एक वाक़े इस किस्म को कि उसमें बैत होया था तो कई गुना लोग जिड़ा है वे इसके बीच समाया वो मैंने दसो कि 8 जून वाले तेड़े हूँ भी तम भी हम सब लोग घबराया हुआ 50-60 हज़ार आदमी ना 4-5 वक्त 4 रोटी पानी छोड़ की जगह कोई नहीं, कोई बादशाह भी नहीं कर सकता, कोई फकीर भी नहीं कर सकता। ये हाँ ये लोग करें इनको ताकत है। पहले तो हूँ कमन लग पाऊँ देख कर पीछे वो छपन लग पाऊँ
उनको ये जाने मैंने क्यों लगी, तम न क्यों लगी। और तुम 4-5 टेढ़ा और शरीफ का मुकुंद के पीछे होश नहीं आती तुम, उसमें तुम बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। तेरा जो हर रोज हुआ, जो हर रोज यो रात हुआ कि इस वक्त तक खुदा पाक को यो कर्म में तारे को 133 साल इस लंगर न इस तंदूर न बलता हो गए, और अल्लाह का नाम के ऊपर रोटी चले लगी हुई थी ना, तो मैंने कोई पता नहीं, हम भी खाना। तो जी सब को मिसाल को वाकई जो जी वो पीछे मस्जिद में हुआ। हाँ ऐसे में तो उस वक्त बाबा साहब के तो उनके दरमियान जी घर बाद में बाबा साहब प्रदर्शन था, हाँ। वे की थी वे इस तरह हुई कि बाबा साहब और फरमावे कि मैं बड़ी कोशिश करूँगा कि मिना इतरात रेंट दे। मिना फरमावे था कि ना मियाँ तू चल। एक भाई फकीरा था गार्ड को, वो रह गया था इस जगह मस्जिद शरीफ के अंदर उनके को उस तरह बर्फ थी पई हुई तो राजवली मामा और जरा था जिन्हों नाम डोरा मामा भी कहा था, वे कोई बड़ो आलीशान ले आया यो पटू लारो तो तलेल को। अली शाह उसको पूत हूँ मसा आया हुआ था मास्टर अली शाह इसको तो छतरगोल का उसने बाबा साहब उन्होंने दे के कोट तक तंबी बनवाई। वह तंबी लगी हुई थी तो बाबा साहब चाह पीने के पीछे बाबा जी साहब उस तरह बाबा साहब उन्होंने हज़रत पीरानी पीर दस्तगीर का न्याज मनी अल्लाह वास्ते कि मिना रात रहने मेरा और कोई चीज़ नहीं चलता तो सरकार बगदाद तुम मेरी क्या मदद करो। जिसमें यह गल हुई तो बाबा जी साहब उन्होंने इस तरह तंबी इनकी दादी था तो देख कर फरमाया मियाँ तेरे को और गर्म तंबी नहीं। इन्होंने अर्ज की हज़रत मेरे को गर्म तंबी है और क्यों तुम हुक्म क्यों करो। अच्छा यो रात जागते रहे थे यो ठिरते रहे यो फकीर होते इसने देता। बाबा साहब फरमावे मैं क्या हजरत इसे ना दी इसे तंबी ना। उन्होंने फरमाया ना सीधा मुढ़ा नसीबा अवलिया इंतजारी मेरा दम चलिया। तो खुदा ने बाबा साहब का एक मिनट की भी इंतजार की बर्दाश्त नहीं थी। खुदा इतना मेहरबान था मेरा बाप। उन्होंने फरमाया कि बाबा जी साहब उन्होंने अच्छा इतना खड़ो इन्होंने उतना ही खड़ा ही उतार देती तो फकीरा ने क्या इससे अगली तंबी के ऊपर इतना उसने ला के नाड़ो बद के तो बाबा साहब उन्होंने क्या कि बाबा जी साहब उन्होंने क्या कि हजरत हूँ निकलो सवेर आ जाऊँगा तो 3 महीने होने लगे तो मैं डेरा को पता नहीं किया तो हूँ आटो शाटो छोड़। उन्होंने ना खबरदार तू जाए तू रात एक महीना यो दे यो तोलियो दियो खंगार वास्ते मियाँ तो दरवेश तार आदमी चलाते उन्होंने कहो कि इसके घर मत का तकलीफ हो गए लकड़ी पानी घास सब कहेंगे इंतजाम करो। उसने क्या हजरत लोग खुलेंगे नाल पहुंचा बाबा जी साहब उन्होंने जला ला उन्होंने फरमाया आयो ना आयो जा चल सुबह बाबा जी साहब जलाल के बेच था बाबा साहब खड़ा था क्योंकि उन्होंने बाबा साहब कलाम करें कि उन्होंने जलाल के बेच में कदे सहने नहीं था आदमी ने या पट के ऊपर हाथ मारे था या मथा का अपनी टोपी पीछे करें। तो उस मेरे बाबा साहब उन्होंने पूछे कौन है भैया क्यों आए हो। बाबा साहब उन्होंने हाँ बाबा साहब उन्होंने क्या चल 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 उसकी एक है तो वो नठो तेरी तो 4 है चल तू निकल। सुबह बाबा साहब निकले बाहर हो तो बाहर निकल गए तो इस सेल के ऊपर दरवाजा बिठ बैठ बंद करके बाबा जी साहब उन्होंने अंदरों संग
برف لگی برف تھی لگی ہوئی تو نوری مائی اور نے تمی اندروں آن کے ان کی والدہ جی تھی ہماری بھی ماں تھی انہوں نے بابا صاحب تمی دی انہوں نے اتنے تمی لائی تو اتنے بیٹھ گیا نہ اٹھیا نہ روٹی کھادی نہ کتے گیا دیگر کا وقت تو ہوں کے تو لڑی کا بھی چون نکل گیا تو بابی پاپی کرتا آئے ہوتے اگے بابا صاحب اور صاحب بیٹھا ہوا تو میرا وہ بو اٹھ کر ڈنڈ کرن تھی جڑی اس سے انہوں نے اٹھ کے بو کھولی کھولے تو اگے دیکھو تو بابا صاحب اس ویلے برف ہے ان کے اوپر پلا کے اوپر پیتی رہی ہے تیاری سے انہوں نے فرمایا میاں میرو بھی جو حال کرتے بھی جو حال کی گو جو تو کیوں کرے چلے گیا اندر چلے گیا تو تھاری والدہ بلے پوچھی وہ آ گیا میری وجہ سے بھی نالے دروازہ کھلیا تو انہوں نے فرمایا کہ میری سموارتا کی برکت میری چاہ کل کے بنا کے فوراً میرے در وہ بڑا خوش ہویا کہ شاید آرام ہے تاں چاہ کو کیا آنی تو فرمایا میاں ایک کوٹ نہ چھوڑیے ساری پی لے انہوں نے وہ چاہ پی چاہ پی تو ہوں دروازہ کھول گیا ہوں آ گیا سارا مسئلہ آیا کہ رات کون رہے اور لالا بھائی اور جڑا والد تھا انہوں نے کہا کہ حضرت فرمایا نہ ہم دادا تو رات اللہ اللہ کرے تہجد پڑھے تو دیکھو تو نہیں اترے ہم دادے انہوں نے کہا ہوں رہوں گا کہ نہ بٹیڑی ہوں رات اپنے کچھ اس کھنگار سنگار کو ہلو کروں کہ تین رات تھم تو نہیں تو چلتا اپنے جڑا ملا لانگری ہوتا انہوں نے کہا حضرت ہوں رہوں گا پھر تو رہوں ترلے پاسے لنگر خانہ بیٹھ ہو گئے تھے ایک بے آرام ہو جاؤں کہ ایک کول تینہ چھوڑ کے تو تیرا تو قصہ ہی بابا صاحب انہوں نے کہا حضرت کہتے اجازت ہو گئے تو ہوں رہوں فرمایا ہاں ایک شرط کہ حضرت میں نے منظور ہے شرط کہ پھر تم اپنا پلنگ لیا اپنا بستر لیا ایک تو دا کہ رات رو انہوں نے کہا حضرت تم اس طرح رہوں گا بستر بھی آنوں گا پلنگ بھی آنوں گا ڈاؤں گا اس طرح ہو گیا منظوری ہاں ٹھیک یہ چلے گیا کچھ روٹی کھاتی کی اور بابا صاحب آیا انہوں نے فرمایا کہ لیا نا اپنا منجا بھی منگا تو بستر بھی منگا انہوں نے وہ فقیرہ کی ساری دری تنوں کر کے بخاری کے نیڑے تو کیا جا انہوں نے فرمایا کیوں نہیں ہے تمہیں تکلیف نہیں ہوتا بابا صاحب اکڑی دے کے اٹھے رو گیا کہ تم نہ تکلیف ہے تو ہم نے نیند آئے باقی تے آئے فرمان لگا اچھا یاد آ لے پھر اٹھ کے کرے آ میرا منہ در پہ بابا جی صاحب اس طرح ہو کے تانا آنکھ بند کر کے لمک گئے بابا صاحب اور فرمامے میں تھا تھارے گئے میرے گئے بچے لوگ آئیں گے کہ پتہ نہیں لگا کہ وہ رات منٹوں کی تھی گھنٹوں کی تھی چھوٹی تھی بڑی تھی لیکن کچھ لمحہ گزرن کے بعد باہر کاغ ٹرنکن لگا بابا جی صاحب نے آنکھ کھول کے فرمایا میاں ہم رات تیرا کم بیچ لگا رہا تینا خدا پاک کی چولی میں کرنا تھا سبحان اللہ ہمارا آج کا تہجد رہ گیا تاوڑا ہی منجی کا پروندا تھا کوئی وضو نہیں فرمایا کچھ نہیں نماز پڑھ لی نماز پڑھی پھر بابا صاحب رہتا کو پھر کولڈے میں تھا تو ایک دن انہوں نے فرمایا کہ میرا دل کا ہے کہ اللہ کے واسطے نیاز کرو ختم کرو
वफात के चंद दिन पहले बाबा साहब ने क्यों हजरत हमें तो की तामील करा तो किस तरह के होना चाहिए न्याज बेट उन्होंने फरमाया कि चाहो मासूम है तो तुम उस साल राजवरी मामा रो डेरो इतरे गया वे रोजारी नहीं था गया वे चलाया तो वे ममदू कसाई से जाके 14 लेला ले आया आने लेला इस पहुंचा देखो जो हजरत तक है तुम देखें कदे तो दुआ करता फरमान करना मैया हम जो कोई तेरे वाले करने लगा हुआ तुम अपनों कम कर फिर इसको कहना है जो कि यो न्याज की त्यारी सारी खत्म पड़ता रहा लोग त्यारी सारी जमा होता रहा न्याज की तो उस न्याज के आले तेरे बर्फ कोठा पर सख्त बर्फ पड़ी मखलूक थी मुझ बाबा साहब और आप रोटी खा लेता था उसका न पूछे कि मियों कहता है क्या हजरत अजा रोटी खाने लगा हुआ तीजा एक हिस्सा लोग रहा बाबा जी साहब इस तरह हाथ करके फरमान लगा या अल्लाह मेरा मियाँ ने क्या मुझ तक बर्तान वाला तो या अल्लाह मेरा मियाँ ये दुआ करें दादा दुआ कर गए तो फारग होया कोई घंटा खंड गुजरा या 15 मिनट या कोई तो बाबा जी साहब ये आ गया तो कि मियाँ तू उस खैरात करे तो हम इल्तिजा करूँ सुभान सारा कुछ अल्लाह पाक ने कबूल किया तेरे वास्ते हमने तो कहीं की लोग नहीं हमने कहीं की लोग नहीं फिर अगर जनाब बाबा साहब उस दिन पर आ गया जिस दिन विशाल पर उस दिन बाबा साहब कोल खड़ा था उसी रात शब बरात को दिन था कि आमियाँ कुछ कम कर ली बाबा साहब ने हाथ पकड़ कर उन्होंने अपना हाथ में लेकर आँख बंद कर ली बाबा साहब देखें इतना में बात कागन को आवाज आया कुकड़ों की बांग को आवाज आया उसने फरमाया मियाँ मेरा ताजत आज चले गया मैं तेना खुदा की रहमत की चोरी बेकाल छोड़ी अवल सब खुदा का फजल महीना कितना का ऐसे दिनों तक परेशानी आई आके बहस के इस बुखारी के गए दरवाजा बंद करके कि ये खुदाया हूँ तो तेरी चोरी भी कर दे तेरी फिर आके दरवाजा खोल गया बाप फिर चले गया मन लगा मियाँ यो वक्त किसी ने भी नहीं छोड़ूंगा हूँ तेरे नाल कुछ गल करनी चाहूँ तो फिर उन्होंने इस तरह हाथ बढ़ाया कि मेरा न पैद कर दिया इन्होंने कि कोई है तो कहना जरूरत कोई नहीं है कि वो गुठ में कौन है तो जोने बाई की ही ना ये आया तो हूँ सारा बाबा यू है हूँ इसना बाबा समझ कभी ना तुम आ जाएगा हूँ बुला लूँगा मेरा इतना कुछ कम है तुम तेरी बात वे बाहर गए तो बाबा साहब उन्होंने फरमाया चलिया यो वक्त होगा किसी ने छोड़ उनको आप कुछ कम कर ली इनको हाथ पकड़े हुए तो बाबा साहब फरमावे हूँ बेहोश हो गया बाहर का यह गल कहता कि मस्जिद शरीफ में दलदल हो लेकिन मैंने कोई पता नहीं उस दलदला के वक्त या कुछ बाबा साहब उनका सीना मुबारक पड़ता उनको विशाल हो गया
استاد شترگلی نے مولوی عالم دین نے شرفدین لالا کو محمود اس نے یا تاکی پہن کے یہ تو اندر بڑھیا تو بابا صاحب نے ہاتھ بھی چکایا تو وہ بیوش تھا تو وہ سینہ اپنی پیچھے کیا جو اس مسجد شریف میں انہوں نے وقت کو ایک دوسرا ایسا موجود ہے کہ پھر بابا صاحب نے یہ کرنا کہ یا 55 کے بیت الطاف کی ماں بیمار ہوئی تو انہوں نے پتا ڈاکٹر نے موت ہوئی ہم اڑ گیا اس کمرہ میں بابا صاحب نے بولتے بابا صاحب کس نال نہیں بولیا ایک اندر آ رہی بعد بچ گیا کلام فرماوند ہمارے کو ایک آ رہا 1 سے 5 منٹ یا 10 منٹ یا کچھ رہا تھا اما اور اس کمرہ میں تھا تو ڈنڈ کر کے فرمانے لگا او فاتح میں غلام مریم میں اس بڑے خدا سے مانگا نہیں ہے اس بیماری نہ ہوا نہیں مر ڈاکٹر کہیں مر گئی ہے جگت مانی بھی تو موت لے گئی تو اچھا تو نہیں ہوا ہے اسے مسجد شریف میں اوپر ادھی انہوں نے آ کے کیا 80 کو مہینوں تھا بابا صاحب فلموں میں تھا وہیں اتنا نہ کتے گیا وہ تو کچھ ہم بول گیا کہیں کتے تو انہوں نے کہا حضرت بشیر کی بہت ہو گئی وہ بیمار تھے فرمایا اچھا یہ کچھ میرا اللہ کی مرضی ہے تم اس نے نکاح بندے اتنے لے آؤ کہ الگ خبر تک تھا کہ تیاری کرو یہ تو ادھی رنگی قبر ہے ایک میری قبر تیار کرنا پھر اور تھارا ماری تے بابا صاحب اور تھا امو اور اس کا آپ ایک بھی گل کرتا میں ایک دوسرا نے یاد کرا میں وانگت منشی کھو جا گا دکان پر میرا بھی تو کپڑا بھی آنے اتنا نے بے دروازہ کھولے مسیح کو ڈنڈ کی ایک کوئی ہے ادھی دوڑ کے گیا تو بھی ہو گیا تو فرمایا یو بیچارو کسی درد نال بے ہوش ہو گیا تو تم نے جیتا بھی دب لیا تھا ہوش ہے تم میں سے موقع پر وہ نام لکھ ہاں وہی اکھے جس ویلے گیا کل کہی تے اس کو کہنا ہے میں نے آخیا بھی رنگی چوڑی جب کلیا ہم بیٹھی ہوئی تھی لے کے اور ماں لے جاؤ چلو یہ چلے گئے میں نے لے کے چلے گئے تو ادھی اور بھی بیٹھا ہوا ہے تو بابا جی صاحب انہوں نے دیگر کی نماز پڑھی بابا صاحب اور فرما میں نے کچھ نہ بولے کریم اور رنگا کوٹھا گئے دے کسی نہیں کیا بڑا پریشان ہوئے وہ اسی طرح آیا ہو گئے اگر بابا جی صاحب بیٹھا تھا اوپر کی منزل پہ فرمانے لگا میاں میرا ایک شیخ جی یہ شیخ لام لکھ کرامتا اور پیچھے ڈبے لکھ بیڑے لائق منو گڈ بے ساری عمر ڈولی دیتی تد بولی خاطر رب دی چپا مار دیرا اب صدقہ حسن حسین کا میرے سر تھی غم اچھا میں شعر لکھے تو میں سنا میں ایک بڑا ترنم بنا سنایا میرا کچھ دکھ چی بھی لگا پھر فرمایا پھر پڑھ اچھا میں پڑھیا تو اس میں فرمان لگا یہ جلال بھیٹ آ گیا فرمان لگا کہ خمزادہ ہوں جس میں سرکار بغداد کے کول فریاد لے کے گیا لکھاں سوالوں تو میں کہوں میں کدے بھی التجا نہیں کی تو آج میری پہلو باری ہے تو میرا رستہ مل گیا تو میں اپنا شیری لے کر ان کی چوڑی بھی چل کے ہوں خدا جانے تو بے جانے کون کہے گا یہ پانی کون پی ہے
تو پانی زکام آ جائے زکام لگ جائے تو سخت نہ پیو. تو جس ویلے یہ گل فرمائی اس ویلے بابا صاحب نے پتہ لگو. بابا صاحب نے پانی میرا قصہ وہی ہے. پھر وہ جی قبر والی جگہ تھی وہاں بابا صاحب اور دسے میں تھا اس کو کہنا ادھی اور نہیں زبان جو تم نے اپنا گٹے کا دودھ کا بدلہ جو پائی تھی وہ ایسے مسجد شریف کی گل بابا صاحب کریں تھا وہ تھرے کے بیچا ہی میں نے علم ہے نا مگر ہوں وہاں اس طرح ہوئی کہ بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ وضو فرما کے ہے کہ کالو کا کو چلی کالو کا کو انہوں نے کول ایک درویش نوکر ہو گئے وہ بلایا تو اس نے کیا کالو جا میری چادر لے جا موٹھا کا اپنوں لٹھا کی چادر دیتی لات تو فرمایا ہوں مسجد کے بیٹھو نماز پڑھوں کہ ہوں انتظار تیرا بیٹھو دروازہ میرا کوئی نہ کھول خبردار. اس نے کہ تم دوڑ پالنا محمود کی نکی نہ اگر خدا پاک نے کوئی اجازت دیتا نکو دیتا تو اس میری چادر پہ پلیٹ کے تو جنبا اس نے لے کے اسے بلے آوے تو تاسنا لگے تو اگر نکی ہوئی تو اس کے بیچ پلیٹ گئے تو ہمزادہ چاہیے اس کا کننگ بیچ باران دی تو جلدی آئی وہ کاؤ کا کوئی تو پہنچیا اٹھ اما وہ پوپھی دوئے باپ پوپھی بھی تو نے پوپھی بھی یہ روٹی کھائیں لگی ہوئی ترئی تھالی انہوں نے وہ چادر دی تھی کالو کا کہنا کیا اور کالو کا حضرات آ گیا یہ ڈر گئی نہیں ہم روٹی کھائیں تو اس نے کیا حضرات نہیں آیا تو اس نے اس کو تکیہ کلام ہوا تھا اس لیے انہوں نے ہوں چادر دے کے چلایا بھابی نے جاتک پیدا ہو گئے تھے بھابی سکی پکی ٹکڑا کھائے لگی تو پھوپھیے نے کیا بھابی تیزا چکی تو چادر ٹوٹنے لگ پئی کیونکہ بظاہر کوئی واقعہ نہیں تھا. اما رہا کہیں وہ جڑے نوالا میرا منہ پہ تھا وہ میں مار کے ہوں تھوڑی جی لازم بھی ہوئی تو میں خیر دھولے گراؤ نال ماریا تو وہ تو میں لایا نہیں تو سنگ میرا پیٹ میں درد ہوا تو پیچھے چلے گئی پیچھے تو چلی گئی تو 10 منٹ میں پیدا ہوا اس چادر پہ پلیٹ کے باپ اٹھی حکم کے مطابق جا کے لے آیا دروازہ کھولیا میں نے اسی طرح اپنی ٹولی پہ دے کے میرا کنن باندھ دی تھی میں نے اپنی زبان کی اسی مسجد شریف کے بیت بھی تم کیا تھا اتنے تم نے خلافت اتنا ہی بابا صاحب نے بھی خلافت کی تھی اتنا ہی ہم سارا بیت کیا بیت کیا پر خلافت تم رکھی تھی خلافت میرے گناہگار نہ دیتے ہیں خدا کو کرم میں بیت ہم سارا اکٹھا جی یاد ہے پیر محمد معصوم لڑی والا لال دین خدا بخشے وہ عالم اس وقت یہ ہوتا نا سانگو لال تو یہ ڈکے شکے ہوئی تھے حکم بھی اسی طرح ہوئے تو کہ کوئی اور نہ آئے وہ بھی پڑھ وہ بھی مارنا تو یہ مولوی عزیز صاحب بھی اسی دفعہ الگ بیتوں ہیں اس سڑے نہیں ہوئے مولوی عزیز صاحب بیتوں ہیں یہ قاضی صاحب آئے ہیں تو یہ بیتوں ہیں البتہ قاضی صاحب نے ایک بار میں البتہ حیدر ہمارا نال آتش حیدر آتش ہمارا نال اسی دن ہاں اسی دن بابا صاحب رنگا ہاتھ پر آخری بیت نالو آدمی ماسٹر اسرائیل صاحب میں نہ پوچھے ہوئے تو میں گل کرتا ہوں پوچھنے لگا کہ ماسٹر اسرائیل کی کوئی بیت ہے کہ نہیں میں کہ میں نے نہیں پتا تو نہیں تھا پتا پیچھے کہ وہ حضرات کا کوڑا موچ ہوا تو کتنے ان کی اگر بیت نہیں ہوئے تو بھی تو کسی کے ہاتھ سے نہیں ہو چلا آ جائے میں پھر تو کسی آدمی نے کرائے لے کے شنگرویاں پہ جا کے اصل صاحب دھر کے فوراً آ بس وہ بیت ہوا ایک جسا آیا کچھ تو کھنا ہوا کسی کی بیت نہیں بس ایک لائک بیت ہوا تو چل پھر جب نکی چاہ پی کچھ کر چل میں نے اس پر یہ گل فرمائی
کہ یہ اثر ہے جڑو اس نے خالی خولی نہ سمجھے، اس نے خالی خولی آدمی سچ میں کیا بیٹری چارج کرنی ہے؟ جو خالی خولی منا یہ کی جو اور سید ہوا اور میرا تو بیت ہوا وہ بابا تھا، حالانکہ وہ باپ بھی کہانی جی وہ میرا تو بیت ہویا، اکی بھائی اور بیت ہویا، میں کچھ کی جو اکی بھائی انہوں نے بلکہ کچھ گل میں انہوں نے فرمان لگا اسے واسطے ہوں تیرا جہی گل ہوں کہوں اسے واسطے ہوں تیرا۔ اچھا جو میرے واسطے انتشاب ہے منا آپ نہیں پتہ اکی بھائی اور کڑی جگہ میں بیٹھ ہوئے تھے؟ پالنال جیلانی صاحب کا مقام پہ تو اسی نگر سے سری نگر تو سدے چٹھی لکھی وہ چٹھی میں پڑھی تو بڑا پریشان ہوا۔ وہ چٹھی تم نے میرے کو آئے ایک پالناٹ کا جو پچھلا کمرہ ہے اس کے بیچ میں بند نہیں تھا، ہوں 2 منٹ آج بیٹھا تو میں کیا تاری چٹھی تھی تو آیا ہوں تو شکر ہے خدا کو تو پہلے میں نے بیعت کرو، بالکل باوضو ہوں باوش ہوں میں نے بیعت کرو۔ میں کچھ کے انہوں نے میں اس حد تک کے ہو گیا ہوں تم نے مسجد میں لے کر تاج خلافت کے سامنے بیعت کروں کو تو یہی کیوں انہوں نے تم میرے ہاتھ پکڑو میں نے بیعت کرو میرے جڑو وہ یا گل بھی اشارتیں انہوں نے کہی اور جو جے کو دونوں تھا یہ رات ہو گئے پتہ نہیں کہ انہوں نے اشاروں کے میرا بیعت ہویا ادو میرا بیعت ہویا۔ یہ سارا بھاتیجا جو یہ نامی کاکا اور ہیں یہ تو نکڑو یہ سارا میرا بیعت ہوئے ہیں بھائی دوگڑو اولاد کا دوگڑو عبد العمر بھی ادھی وغیرہ پر حاجی صاحب دوسرا آپ مسجد بابا صاحب بابا چودھری کل میں مولوی عبدالکریم صاحب بھی تو بابا صاحب نے شعر و شاعری میں ایک دوسرا کی محبت کا اظہار کیا ہے، وہ ریکارڈ تو مجھے لکھا ہوئے اسے بھی لکھا کالا تھا پھر تسی بدرا جو شعر بھی انہیں نال لکھے تھے نا وہ برما ہے جڑو اسو آس دے پاس دی آس تو کٹک کٹک چڑھے گا مزار کے مولوی صاحب تھا مولوی عبدالکریم صاحب وہ بارے وہ ہے نا دیکھ کے میں منوں کچھ اور تاریخی پتا آپ کو پوچھنا جان رکھے میرے لیے یہ لینا رس میں کیا چیز ہے تھارو سنیپ پہ میرا منہ آ گیا جی جی لے لے چیز ہے میں جناب ایک دے رہے اگلا سارا کیا چھوڑیا ہے اب انکل جی دیکھا سونی نا دستا نہیں میرا کام 10 بجے جان آن دے سے اللہ کی قسم آن دے سے آن یہ ہے آپ کا علاج کرا پا اتنا دیستا ہی دسیا چلا کے قسم ایک سیکنڈ پورے کریے دامو کا ٹھکانا رہے سلام مکھنا
بگڑتا